पाक सुन लें। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसका मफहूम है औ अंता मजनून, जिक्र इस तरह करो कि देखने वाला समझे कि ये दीवाना हो गया है। रात का वक्त है, मैं भी बड़ा थका हुआ हूँ। सियालकोट से पहले मैं मंडी बहाउद्दीन गया, 1 घंटा 47 मिनट तकरीर की है, ठीक है। वहां से अब इधर आया हूँ। झूठ बोलने का फायदा कोई नहीं। 3 बार हमने दुरूद पाक पढ़ा है। सच बताइए, हमें देख के कोई कह सकता है कि हम दीवाने हो गए? तो फिर क्या फायदा इन जवानियों का जो नबी पाक अलैहिस्सलाम के लिए बोल भी नहीं सकती है। एक बार फिर कोशिश करेंगे, ठीक है जी। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या नूर अल्लाह। माशाअल्लाह, बहुत आला हज़रत, ठीक है जी। याद रखा करें, वो किसी ने पंजाबी में कहा था जितना गुड़ पाओगे उतना ही मीठा होएगा। तो ये तो पहले बड़ा मीठा है, पता नहीं आप मीठा क्यों नहीं डालते इधर, ठीक। मीठा मीठा है मेरे मुहम्मद का नाम, उन पे लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम है। कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर ते असा खंडा भी चख डिठियां, ऐना सारियां चीज़ां नालों गल्लां हुजूर दियां मिठियां है। तो आपको तो अर्जी चाहिए कि तड़प जाएं, मचल जाएं हज़रत जब उनका नाम मुबारक आए। लेकिन असल में ना वो कुछ थोड़ा सा मामला बन गया कि हम ना जरा वो, अगर कोई नात खां भाई स्टेज पे बैठा है तो गुस्सा नहीं करना, हम थोड़ा ना वो इस पे लग गए हैं थोड़े से कि जितनी देर को ये नहीं करेगा हम कोई नहीं हिलते इधर। लेकिन ये याद रखिएगा, ये भाई आपका मिजाज हो सकता है, आपका ये मिजाज बन गया है, जितनी देर सुर नहीं होगा, लय नहीं होगी, ताल नहीं होगी, आप आगे से कोई नहीं हिलते हैं, ये आपका मिजाज बन गया है। लेकिन ईमान कहता है कि मेरा मिजाज ये नहीं है, मेरा मिजाज आज भी ये है कि बस उनका नाम आए तो झूम उठो। आपका मिजाज बन गया। और किताबों में लिखा है कि जब सहाबा के सामने हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम का जिक्र मुबारक छेड़ा जाता तो वो इस तरह बेखुद हो के झूमा करते थे जैसे दरख्त हवा में झूमते हैं अंदर। लेकिन उधर हम लग गए हैं ना हज़रत जी, वो बस लेकिन ये अच्छी बात नहीं है हज़रत। जब उनका नाम पाक आए तो पता लगना चाहिए हज़रत किसी ने नाम लिया है हज़रत। और ये मेरी एक बात याद रखिएगा, इतना बड़ा मजमा बैठा है, हम सोए पड़े हैं हज़रत, सीधी सच्ची बात है हज़रत, हम सोए पड़े हैं। लेकिन ये मेरी बात याद रखना, आपके दुश्मन नहीं सोए कोई भी हज़रत, वो जाग भी रहे हैं, वो आपके खिलाफ काम भी कर रहे हैं। देखिए ना, नूरुद्दीन जंगी का दौर जो था, हुकूमत आपकी थी ना, आप गालिब थे, वो मगलूब थे। वो अल्लाह के बंदो, वो तो तब नहीं बाज आए, क्या उन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलाम के मिज़ार मुबारक से आपके जिस्म मुबारक को चुराने की कोशिश नहीं की थी? जब आप ताकत में थे, जब हुकूमत आपकी थी, वो तब नहीं बाज आए, तो आपके ख्याल में क्या वो बाज आ गए? वो आपके खिलाफ इतना काम कर रहे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। हम कोई काम नहीं कर रहे, इकट्ठे हुए, आपने मेरी खुशामद की, मैंने आपकी खुशामद की, अल्लाह अल्लाह और खैर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई लाया अमल नहीं है हज़रत हमारे पास। लेकिन वो काम का, मैं मिसाल के तौर पे सिर्फ एक काम उनका आपको बताता हूँ। अल्लाह बताने को बड़े काम है, मैं एक बताता हूँ हज़रत जी। हदीस पाक का मफहूम है जी, जिस घर में तस्वीर होगी वहाँ रहमत का फरिश्ता नहीं आएगा। वो तस्वीर हाँ किसी की भी हो, मेरी हो, जैद की हो, बकर की हो, ठीक है, होगा वही जो अल्लाह के महबूब ने फरमाया। हमें यकीन है नहीं है, लेकिन वो आपस में सर जोड़ के बैठे। उन्होंने कहा अच्छा, इनके नबी कह रहे हैं जिस घर में तस्वीर होगी रहमत का फरिश्ता नहीं आएगा। इस तरह का निज़ाम बनाओ कि घर किसी शेखुल हदीस साहब का हो, घर किसी पीर साहब का हो, घर मुफ्ती साहब का हो, घर डॉक्टर सुलेमान मिसबाही का हो, तस्वीर हर घर में जानी चाहिए, और घर में नहीं हर कमरे में जानी चाहिए। पता उन्होंने फिर क्या किया, आप बाजार से मुंह धोने के लिए, मैं क्योंकि कैमरा लगा है मैं चलो कंपनी का नाम नहीं लूंगा, आप बाजार से मुंह धोने के लिए साबुन भी खरीद के लाएं, उस पे भी लड़की की तस्वीर है कि नहीं है? और सिर्फ लड़की की नहीं है, वो इतनी इतनी नंगी भी है साथ हज़रत। आप सर धोने के लिए शैम्पू खरीद के लाएं, उस पे भी लड़की की तस्वीर है। आप अपने दांत साफ करने के लिए टूथपेस्ट खरीद के लाएं हज़रत, उस पे भी तस्वीर है। आप बाजार से मुंह पे लगाने के लिए फिर मैंने नाम ले लिया, करीम लेके आए हजरत, उस पे भी तस्वीर है। यहां तक कि आप अपने बच्चे को पिलाने के लिए दूध का डिब्बा लेके आए, उस पे भी तस्वीर है। यहां तक कि आप अपने बच्चे को पहनाने के लिए पैम्पर लेके आए, उस पे भी
تصویر ہے, تصویر ہر گھر میں آئی کہ نہ آئی؟ اس ستی قوم میں سے آج تک کبھی کوئی بندہ بولا ہے او بھائی میں نے صابن سے منہ دھونا ہے, اس کے ریپر پہ عورت کی تصویر کا کیا تک؟ میں نے ٹوتھ پیسٹ سے دانت صاف کرنے ہیں, اس کے ڈبے پہ تصویر کا کیا تک؟ میں نے منہ کو لوشن لگانا ہے, اس پہ تصویر کا کیا تک؟ میں نے اپنے بچے کو پیمپر پہنانا ہے, اس پہ تصویر کا کیا تک؟ میں نے اپنے بچے کو دودھ پلانا ہے, اس پہ تصویر کا کیا تک؟ بولیے کبھی یہ ستی قوم؟ وہ اپنا کام کر رہے ہیں اور ہم یہ جو آپ کی محفل ہے نا, اب قطعاً نہ سوچئے گا کہ صرف آپ بیٹھے ہیں, آپ کو خود اندازہ نہیں کس کس ملک کی ایجنسی کا بندہ بیٹھا ہوا ہے حضرت, اور صرف 2 چیزیں انہوں نے آپ کی نوٹ کرنی ہے جس سے پتہ چلے گا کہ ایمان کا معیار کیا ہے. ابھی بھی پہلا انہوں نے یہ دیکھنا ہے جب نبی پاک علیہ السلام کا نام پاک آیا انہوں نے کیا کیا حضرت. میں نقیب صاحب بیٹھے ہیں, مجھے پوری امید ہے یہ میری بات, کیونکہ ان کا کام ہے محفل کو چلا کے جگا کے رکھنا. جو آپ ان کے کہنے پہ نعرہ مارتے ہیں اس کو وہ کسی کھاتے میں نہیں گنتے, کیونکہ وہ آپ نہیں مارا, وہ تو مجھے پتا ہے انہوں نے کیسے لگوایا آپ سے. وہ صرف یہ نوٹ کرتے ہیں جب ان کے نبی پاک کا نام آیا انہوں نے کیا کیا, کیا کیفیت تھی ان کی. دوسرا وہ نوٹ یہ کرتے ہیں جب نبی پاک علیہ السلام پہ درود پاک پڑھنے کی باری آئی ان کا انداز کیسا تھا, ان کا سٹائل کیسا تھا, ان کا طریقہ کیسا تھا, اس سے ہی پتہ لگے گا اندر والا حال کیا ہے. اس لیے حضرت میں 2-3 باتیں کرنی ہیں. پہلی بات, بہت بڑا مجمع بیٹھا, خدا کا واسطہ ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں جب نبی پاک علیہ السلام پہ درود پڑھنے کی باری آئے اور اس انداز سے پڑھا کرو, اتنی محبت سے پڑھا کرو, اتنی عقیدت سے پڑھاؤ. اور اگر کسی ایجنسی کا بندہ بیٹھا بھی ہے وہ بھی پیچھے رپورٹ لکھ کے بھیجے اور انج ٹلے ہو گئے جے لیکن جدو واری آئے اونا دی پھر کک نہیں جے ویکھ دے. وہ لکھ کے بھیجیں, کیا لکھ کے بھیجیں گے؟ نقیب ترلے کر کر کے ان سے کیا لکھ کے بھیجیں گے پیچھے؟ نقیب صاحب نے کہہ کے سبحان اللہ نکلوائی, خطیب صاحب نے 4 بار کہہ کے ان سے درود پڑھوایا. نہیں حضرت, بدلو اپنے آپ, بدلو اپنے آپ کو حضرت. وہ کام کر رہے ہیں اور ہم کچھ بھی نہیں کر رہے, ہم کچھ بھی نہیں کر رہے. ہم بالکل اسی طرح کرتے ہیں جو اقبال نے کہا تھا, یہ مصرع لکھ دیا کہ شوق نے محراب مسجد میں, یہ ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا. اس لیے جب درود پاک پڑھنے کی باری آئے, اور میں تو حضرت جی مجھے زیادہ دکھ اس لیے ہوتا ہے, ہم سے تو کوئی امتحان نہیں مانگا انہوں نے, اور تمہیں کلینوں پہ بٹھا کے کہہ رہا پڑھ لو. ہم کلینوں پہ نہیں پڑھ رہے, اور قربان جاؤ انہوں نے کوئلوں پہ پڑھا, انہوں نے بدر میں پڑھا, انہوں نے احد میں پڑھا, انہوں نے حنین میں پڑھا, انہوں نے تبوک میں پڑھا, انہوں نے کربلا میں پڑھا, انہوں نے نیزوں پہ بھی پڑھا. تم سے تو امتحان ہی کو نہیں مانگا انہوں نے. تمہیں کلینوں پہ بٹھا کے کہہ رہے ہو پڑھ لو, بعد میں لنگر بھی کھلائیں گے. اور ادھر حال کیا ہے حضرت جی, نہر فرات بھی بندہ ان پہ, پھر بھی پڑھا, پھر بھی پڑھا. ایک صحابی تھے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے بتایا کہ ان کی جو پشت ہے نا, کمر کنڈ, وہ ایسے ہے جیسے پیاز کا چھلکا ہوتا ہے, کیونکہ ان کو کوئلوں پہ لٹایا جاتا تھا. چمڑی جل چکی تھی, اندر سے چربی ظاہر ہو چکی تھی. کسی نے جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا, آپ نے فرمایا بلا کے لاؤ. وہ بلائے گئے, آپ نے فرمایا اپنی پشت سے کپڑا اٹھاؤ. جب انہوں نے اپنی پشت سے کپڑا اٹھایا نا, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لپٹ گئے اور ان کی پشت کو چوما. وہ آگے سے پوچھتے ہیں امیر المومنین آپ نے کیوں میری پشت کو چوما؟ فرمایا اس لیے چوما ہے کیونکہ یہ اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں جلی ہے. اتنے تک گل ہی کچھ نہیں یار, اس لیے بس گزارش ہے, کیونکہ میرا دل تڑپتا دیکھ کے کہ جب درود پاک پڑھنے کی باری آئے پڑھا کرو یار, اور پڑھ کے دکھایا کرو کہ اس طرح پڑھتے ہیں. میرے حضرت ایک بزرگ ہیں, وہ یہ ماحول دیکھ کے نا وہ پھر بڑے دکھ سے کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے بڑے وہ تھے جنہوں نے لوہے کے چنے چبائے, اور ہم وہ ہیں کہ مکھن کھاتے ہوئے بھی دانت کھستے ہیں حضرت. اس لیے حضرت وقت جا رہا ہے میاں, کر لو آج حضرت جی, آج کا. اور حضرت جی حق اور سچ بات ہے,
بس جب عمل کی بات کریں تو پھر اللہ ہی اللہ ہے حضرت. اب دیکھو نا حضرت قاری صاحب کتنا سونا قرآن پڑھ رہے تھے, لیکن ہمارا حال کیا ہے؟ ہم نے قرآن چھوڑ دیا. ہم نے قرآن چھوڑ دیا. ہم نے قرآن چھوڑ دیا. کہاں کھلتا ہے حضرت اب گھروں میں قرآن پاک؟ کھلتا ہے کوئی؟ ہم نے چھوڑ دیا. اور محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہ صحابی ہیں جی, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بڑے اچھے قاری تھے. ایک دن مسجد نبوی شریف میں بیٹھ کے نا قرآن پاک تلاوت کر رہے تھے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے. اب حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں پتا کہ پیچھے اللہ کے محبوب بھی میرا قرآن سن رہے ہیں. ان کو نہیں پتا, وہ پڑھ رہے ہیں اپنی موج میں. جب پڑھ کے اٹھے نا تو پیچھے کیا دیکھتے ہیں؟ اللہ کے محبوب علیہ السلام کھڑے ہیں. نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا ابو موسیٰ تو نے بڑا سونا قرآن پاک پڑھا ہے. پتا کیسے کیا عرض کرتے ہیں؟ عرض کرتے ہیں محبوب اگر مجھے پتا ہوتا نا آپ میرا قرآن سن رہے ہیں میں نے اور سونا کر کے پڑھنا تھا. لیکن دکھ ہے حضرت, آج امت نے قرآن چھوڑ دیا. آج امت نے قرآن چھوڑ دیا. حضرت میں آپ سب نے حضرت میرے لیے دعا کرنی ہے. ابھی تک میں نے دکان نہیں کھولی, اس لیے باتیں کر رہا ہوں. اگر دکان کھولی ہوتی میں بھی ہوں تک سارا پنڈال جنتی کر چھڑے ہونا. میں نے ابھی تک دکان نہیں کھولی ہے. آپ نے دعا فرمانی ہے دکان کھولوں بھی, کیونکہ اگر دکان کھولی ہوتی پھر یہ تقریر کہاں ہونی تھی؟ میرے لو پاویں پڑھن پاویں نہ پڑھن, میں ہو گیا کر کے تقریر. حضرت ابھی تک دکان نہیں کھولی. ایک دوست حضرت میرے پاس آ گئے, مجھے آ کے کہتے ہیں حضرت ذرا کوئی نگاہ مار کے ویکھو ہاں حالات بڑے خراب نے. میں تے سونے نو ہی ہاتھ لاواں تے مٹی بن جاندی. میں یار نگاہ نگو والی گل تے ہے کوئی نہیں ہے, لیکن ایک میری بات کا بھائی اللہ نے دل میں ڈالا نا حضرت, اس کی بھی نیت اچھی, اس گناہگار کی نیت بھی کچھ ٹھیک ہی تھی, اللہ نے دل میں ڈال دیا. میں نے اس سے کہا, میں نے کہا یار گل سن, تو مجھے بتا سکتا ہے کہ تیرے گھر میں ٹوٹل کتنے قرآن پاک پڑے ہوئے ہیں؟ کہتا جی مجھے تو نہیں پتا. میں نے کہا گھر جا, حالانکہ میرے لیے مشہور ہے کہ یہ ٹیلی فون نہیں اٹھاتا, میں ٹیلی فون رکھوں گا ہی ہاتھ میں, تیرا میں انتظار کروں گا, مجھے صرف جا کر اپنے گھر دیکھ کے اتنا بتا تیرے گھر میں ٹوٹل کتنے قرآن پاک پڑے ہوئے ہیں. کو میرے ہاتھ 2-2.5 گھنٹے اس کو لگے ہوں گے. پہنچ گیا, فون آیا, جی ہم نے وہ کاؤنٹ کیے ہیں مختلف کمروں میں, ہال میں, یہ دیکھیں ہمارے گھر میں ٹوٹل 7 قرآن پاک پڑے ہوئے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہو گیا. میں نے کہا ذرا بچوں کی امی سے یہ مجھے پوچھ کے بتا کہ قرآن پاک تو 7 ہیں, کھولتے کتنے قرآن پاک ہو, کتنے قرآن پاک ہیں جس سے تلاوت کرتے ہو حضرت جی؟ وہ پھر کو منٹ 1.5 بار نا بڑا شرمندہ سا ہو کے کہتا ہے اللہ یہ بڑی بات ہے, اس نے جھوٹ نہیں بول دیا آگے سے. بڑا شرمندہ سا ہو کے کہتا ہے نہیں حضرت تو میں بھی کام دے سلسلے تھک جانا وہاں, بچوں کی امی نے بچوں کو اسکول بھیجنا ہوتا ہے, بچے بھی چھوٹے چھوٹے ہیں, بس وہ سارا دن اسی طرح گزر جاتا ہے, قرآن نہیں کوئی کھلتا. میں نے اس سے کہا, میں نے کہا مجھے صرف ایک بات کا جواب دے, جس بندے کے گھر میں روزانہ 7 قرآن پاک اللہ کی بارگاہ میں اس کی شکایت لگائیں, رب کریم موبائل چھوڑتا نہیں, رب کریم ٹی وی چھوڑتا نہیں, ٹی وی چھوڑتا ہے ریموٹ چھوڑتا ہے, موبائل چھوڑتا ہے ریموٹ, فیس بک چھوڑی تو یوٹیوب چھوڑی تو واٹس ایپ چھوڑی تو انسٹاگرام چھوڑا تو پھر ٹی وی, کبھی موبائل کبھی ٹی وی, مجھے کھولتا ہی نہیں. میں نے کہا اتنا بتا, جس بندے کے گھر میں روز 7 قرآن پاک اللہ کی بارگاہ میں اس کی شکایت لگائیں, اس کی پوری کدھر سے پڑے گی؟ اور حضرت آپ شاید مجھے نہ کہیں, میرے جانے کے بعد کہیں لو جی مولوی نمی گال نہیں سنا گیا, یہ قرآن شکایت کیسے لگا سکتا ہے؟ اور بھائی شکایت والی بات رہ گئی پیچھے, مفتی امین صاحب بیٹھے ہیں, حضرت بیٹھے ہیں, علماء بیٹھے ہیں. حدیث پاک کا مفہوم ہے جس بندے کا زندگی میں یہ معمول رہا, اس نے ہر شام, اس نے ہر رات سونے سے پہلے سورہ ملک کی تلاوت کی, مر گیا, حساب و کتاب کا وقت آیا, نیکیاں تھوڑی پڑ گئیں, گناہ زیادہ ہو گئے, آرڈر جہنم میں جانے کا آ گیا. حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے سورہ ملک اللہ کی بارگاہ میں جھگڑا کرے گی, عرض کرے گی رب کریم یہ دنیا میں مجھ سے محبت کرتا تھا, یہ میری تلاوت کرتا تھا, میں اس کو نہیں جہنم میں جانے دوں گی. حکم آئے گا نیکیاں تھوڑی ہیں,
गुनाह ज्यादा है, जहन्नम में जाना पड़ेगा। सूरह मुल्क आगे से क्या कहेगी? अगर इसको जहन्नम में भेजना है मुझे कुरान से निकालो। सिर्फ सूरह मुल्क की वजह से उस शख्स को जन्नत में भेज दिया जाएगा। मैं कहता हूं भाई, अगर बरोज़े कयामत सूरह मुल्क झगड़ा कर सकती है, आज सारा कुरान तेरी शिकायत नहीं लगा सकता। बस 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 बस, आज सारा कुरान तेरी शिकायत नहीं लगा सकता। नहीं। चलो मैं हजरत एक दिन की बात कर लेते हैं, बाकी की छुट्टी दी मैंने। हला भाई मैंने छुट्टी दी है, उथू छुट्टी कोई नहीं जे, मैं छुट्टी दे रहा हूं आपको। साल में 365 दिन, मैंने 364 की छुट्टी दी। सिर्फ एक दिन का अपना अपना हिसाब कर लेते हैं। अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है जी। 10 मुहर्रम गुजरी जी, ठीक है जी, 10 मुहर्रम गुजर गई, बस गुजर ही गई है। किया हमने फिर कुछ नहीं। कोई इकट्ठे हुए, कोई लाए हमल बनाया, कोई विजन, कोई मकसद, कोई फिक्र, कोई अंदाज। भाई बड़े यजीद है, क्या करना है इनका? बड़े शिमर है, क्या करना है इनका? बड़े इब्ने ज़ियाद है, क्या करना है इनका? कुछ भी। इसीलिए तो रोके इकबाल ने कहा था। इकबाल कहता है ओए आज काफिला हिजाज में एक हुसैन भी नहीं, गर्चे है ताबदार रबी खेसुए तजला व फुराज। कुछ भी नहीं किया हमने इस 10 मुहर्रम पे भी। इकट्ठे हुए, कुछ बातें हुई, खत्म। यजीद भी है, शिमर भी है, इब्ने ज़ियाद भी है, कुछ भी नहीं। ठीक है जी, सिर्फ जी एक दिन की बात कर लेते हैं। अभी दूध का दूध पानी का पानी है जी। 364 दिनों की छुट्टी। अल्लाह छुट्टी मैंने दी है, उथू नहीं। सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। सिर्फ एक दिन जी, करबला 10 मुहर्रम, शहादत इमाम अली मुकाम जी। ठीक है जी, शहादत कैसे हुई जी? सजदे में। शहादत कैसे हुई जी? सजदे में। उसके बाद उन लाइनों ने, बदबख्तों ने अपनी आग में इजाफा कैसे किया कि इमाम अली मुकाम के सर मुबारक को उन्होंने कलम किया। इधर भी नहीं ठहरे, उनका बोझ, उनके अंदर की आग फिर भी कम नहीं हुई। उन्होंने क्या किया? सर मुबारक को नेज़े पे चढ़ाया और बाजारों में फिराया। सबसे जो मजबूत रिवायत है वो सैयदुना ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की है। आप फरमाते मैंने देखा, मैं अपनी छत पे था, यजीदी इस अंदाज से गुजर रहे थे, सरे मुबारक नेज़े पे था, लेकिन क्या देखता हूं, सरे मुबारक नेज़े पे होने के बावजूद भी कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। मेरे हुसैन को इतना प्यार कुरान से, नेज़े पे भी पढ़ा। हजरत मैं सिर्फ आपसे और खुद से एक सवाल करके बात खत्म करने लगा हूं। कोई फायदा नहीं लंबी लंबी बातें करने का, न मैंने आपको यह बताना कि मुझे बड़ी तकरीर आती है। हजरत एक बात का जवाब दो। जवाब किसी ने ऊंचा नहीं देना, मैं किसी को बेइज्जत और जलील नहीं करने आया। मकसूद है अंदर फिक्र बेदार करना, दिल में जवाब देना जरूर है। हजरत जी ठीक है जी, 10 मुहर्रम, शहादत सजदे में, और तिलावत नेज़े पे। तिलावत नेज़े पे। कुछ लगता है हजरत जी कुछ ना हमसे भी कुछ गलतियां हुई हैं कि जिस तरह हमने आपको इमाम अली मुकाम की प्यास और भूख बताई है ना, शायद इस तरह सजदा और तिलावत नहीं बताई। कुछ गलतियां हमसे भी हुई हैं। जिस तरह हजरत हमने भूख और प्यास बताई है ना, हला मेरी ये बात याद रखना, वो भूख और वो प्यास उसकी हकीकत ये थी। मैं कहता हूं इब्ने ज़ियाद और शिमर को छोड़ो, और रूए ज़मीन पे जितने काफिर थे और सारे इकट्ठे होते, अगर मेरे इमाम की पानी पीने की मर्जी होती एक कतरा नहीं बंद कर सकते। प्यास और भूख भी सुन लो, बड़ी बात है। ये कुछ गलतियां हमसे भी हुई। जैसे इस उम्मत को हमने भूख और प्यास बताई, शायद उस तरह हम उम्मत को हुसैन का सजदा और तिलावत नहीं बता सके। क्योंकि भूख और प्यास बताई ना, सबीलें लगी, लंगर लगे, और अल्लाह मुआफ फरमाए, मैं कोई तराज नहीं कर रहा कि सबील क्यों लगी, लंगर क्यों लगी, जम जम लगाओ हजरत, अल्लाह तुम्हें और की तौफीक दे। लेकिन दुख इस बात का है, जैसे उम्मत को मेरे इमाम अली मुकाम की प्यास और भूख याद है, सबीलें लगी, देगे बड़ी, चावल बटे, हलवे पके इमाम अली मुकाम अहले बैत अतहार की मोहब्बत में,
लेकिन उम्मत ने ना उस तरह सजदा किया ना उस तरह कुरान पढ़ा। इससे पता लगा जैसे भूख और प्यास बताई गई वैसे सजदा और तिलावत नहीं बताई गई। और सुन लो प्यास की भी हकीकत। मैं हजरत किसी ऐसे बंदे की बात नहीं कर रहा जो करबला बेचने आया है, जो पहले बुक करके आया, उसने तुझे क्या करबला सुना नहीं, वो तो खुद बीमार है, वो तुझे करबला सुनाएगा। जो पहले बिक चुका है वो तुझे करबला सुनाएगा। और करबला सुननी है तो किसी फकीर से सुन जाके, वो तुझे बताएगा करबला क्या थी। जो अपने अकाउंट में पहले पैसे मौका, वो तुझे करबला, वो तुझे तेरी मर्जी सुनाएगा, वो तुझे वो सुनाएगा जो तू सुनना चाहता है। आ तुझे करबला सुनाने के लिए चलता हूं आरफे खड़ी के दर में, उनसे सुन करबला। वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं ताकत दिया जोर न लाया, बैठे मल रजाई, पानी बाज प्यासे टुर गए दीन दुनिया दे साईं। ताकत होंदिया और कौन सा मां ने ऐसा पुत्र पैदा कर दिया जो मेरे इमाम पे पानी बंद करे? और फुरात मिन्नतें करती रही, इमाम और इन चूड़ों की क्या औकात, मुझे आप पे बंद करें। मैं आज भी आपके रब के हुक्म से चलती हूँ, इशारा फरमाए और मैं कदम चूमने आ जाती हूँ। मेरे इमाम हर बार मुस्कुरा के कहते रहे, जे ओ मेरे दुख विच राधी मैं सुख नू चुल्ले पाऊं। हाँ जी, हाँ जी। ना कोई मां ने पुत्र जमे है ते ना कोई माम सकती ही जड़ा मेरे इमाम ते पानी बंद करे। खुद ही छोड़ दिया, खुद ही छोड़ दिया। अच्छा अदरा ये अब हमारी हालत सुनना, वो तो कुर्बान जाऊं। ये रमजान आने लगा जी। रमजान में सबसे औखा वुजू हजरत असर का वुजू है। इसको मैं कहूंगा ना सही इम्तिहान वाला वुजू, वो असर का वुजू। प्यास भी लगी है, बस भी हो गई हुई है, गला भी खुश्क है, लेकिन देखो ये बंदा कर क्या रहा है, पानी मुंह लेके गया है। हजरत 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 हम वुजू कर रहे हैं, हम वुजू कर रहे हैं, सब देख रहे हैं। मैंने मुंह में पानी डाला और सबको पता है मैंने वुजू के लिए डाला है। अगर मैं अंदर ले जाऊं तो इनको पता तो नहीं चलेगा, लेकिन क्या है, मैं मुंह में पानी रख के बाहर फेंक देता हूं, मेरे अल्लाह की मर्जी नहीं। अरे 2023 के मुसलमान, और तू मुंह में रख के पानी बाहर फेंक रहा है और कह रहा है मेरे अल्लाह की मर्जी नहीं। हुसैन के लिए कहता बंद किया था, ओथे भी मर्जी नहीं, ओथे भी मर्जी नहीं। अरे उनके तो जोड़े जन्नत से आए, उनका झूला जिब्रील झुलाए, उनकी चक्की जिब्रील चलाए और उनपे वो चूड़ा पानी बंद करे। जे ओ मेरे दुख विच राधी मैं सुख नू चुल्ले पावा। लेकिन दुख ये है कि जिस तरह उम्मत को प्यास और भूख याद है, ना उम्मत को सजदा याद है, ना उम्मत को तिलावत याद है। एक सवाल करूंगा जी, उलमा से बरकतें लेनी है, सवाल आपसे है, खुद से है, जितनी बहनें मेरी ऊपर बैठी सुन रही हैं इनसे सवाल है। 364 दिन की छुट्टी मैं नहीं पूछूंगा, सिर्फ पुत्र 10 मुहर्रम का मुझे बता दो, किथे बह के तलावत की थी उस दिन? प्यास भी 10 मुहर्रम, भूख भी 10 मुहर्रम, सजदा भी 10 मुहर्रम और तिलावत भी। बस इतना मुझे जवाब दे दो, मैं उठने लगा हूं, बात खत्म करने लगा हूं। जवाब दिल में देना है, किथे की थी तिलावत उस दिन? अफसोस हजरत, हमने 10 मुहर्रम को भी कुरान नहीं खोला। वो दिन जिस दिन हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने नाना का दीन बचाने के लिए सब कुछ कुर्बान कर दिया, और इतना प्यार मेरे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कुरान से नेज़े पे कुरान पढ़ रहे हैं, लेकिन आज उम्मत घरों में बैठ के भी नहीं पढ़ रही। क्या मूल डाला तुमने कुर्बानी का? और कुर्बानी कुरान के लिए हुई, कुरान उम्मत ने छोड़ दिया।
قربانی نماز کے لیے ہوئی، نماز امت نے چھوڑ دی، قربانی نانا جان کے دین کے لیے دی گئی، دین امت نے چھوڑ دیا۔ ایک اور سوال جی، اسی سوال میں سے گل ختم۔ قتل حسین نسل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ پھر ایک سوال آپ سے کرنے لگا ہوں، ادھر کون سا آپ کو بازار لگتا ہے بڑا بازار؟ ماشاءاللہ رسول ادھر کا اپنا بازار بڑا ہے، ماشاءاللہ۔ سچ آپ نے بتانا ہے، وہ دین جس کو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 72 قربانیاں دے کے زندہ کیا، آپ نے کبھی رسول نگر کے بازار میں اس کو دیکھا ہے؟ کسی شادی میں نظر آیا ہو، کسی میرج ہال میں نے بھی سیالکوٹ میں نہیں دیکھا۔ ابھی منڈی بہاؤدین سے ہو کے آ رہا ہوں، بازار کے وسط میں پروگرام کیا، میں نے ادھر بھی نہیں دیکھا۔ محدث اسلام آباد گیا، مجھے ادھر بھی دین نظر نہیں آیا۔ محدث کراچی گیا نہیں دیکھا، ملتان گیا نہیں دیکھا، ایبٹ آباد گیا نہیں دیکھا، مانسیرے گیا نہیں دیکھا، لاہور گیا، گوجرانوالا گیا، وزیر آباد گیا، اوکاڑا گیا، پورا گیا، وہاڑی گیا، پاکستان کا شہر شہر گھوم بیٹھا۔ وہ دین جس کو امام حسین نے 72 قربانیاں دے کے زندہ کیا۔ اے رسول نگر والوں، میرا آج تم سے سوال ہے، اور وہ دین ہے تو کدھر ہے؟ سبیل بھی ہے، کھیر بھی ہے، لنگر بھی ہے، دین کدھر ہے؟ دین کدھر ہے حضرت؟ اور پھر اس کا جواب محمد بخش نے دیا، کیا کہتے ہیں؟ فرماتے ہیں دین نبی دا وانگ یتیماں در در تک کے کھاوے۔ شادیوں سے دین کو نکال دیا، کاروبار سے دین کو نکال دیا، رشتہ داریوں سے دین کو نکال دیا، اپنے چہرے سے دین کو نکال دیا، اپنے سر سے دین کو نکال دیا، ہماری بیٹیوں نے اپنے اوپر سے دین کو نکال دیا۔ دین نبی دا وانگ یتیماں در در تک کے کھاوے، کتھوں لیاواں عمر بہادر جڑا اینو سینے لاوے۔ نہیں بیٹا، ہاتھ جوڑ کے جے عمل کی طرف آؤ۔ جتنی میری بیٹیاں اوپر بیٹھی سن رہی ہیں، میری بیٹیوں تمہیں دیکھ کے پتہ لگنا چاہیے سیدہ کائنات کی بیٹیاں جا رہی ہیں، ان کی لونڈیاں جا رہی ہیں، ان کی باندیاں جا رہی ہیں۔ ہم نے ان کی نقل کرنی ہے، ہم نے انڈیا کے کسی ایکٹر کی نقل نہیں کرنی۔ ماشاءاللہ جی، مائیں بیٹھی ہیں ساری، بیٹے بھی بیٹھے ہیں۔ ماں اور بیٹا کتنا کلوز رشتہ ہے جی، ماں اور بیٹا کتنا کلوز رشتہ ہے۔ ذرا سننا میری سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ، امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ فرماتے ہیں میری اماں جان سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کا وصال ہو گیا۔ فرماتے ہیں بڑا بیٹا حسن ہونے کے باوجود، بڑا بیٹا حسن ہونے کے باوجود اور کبھی نوبت ہی نہیں آئی حسن بھی اماں فاطمہ کے سر کا کوئی بال دیکھ لے۔ سارے ماں والے بیٹھے ہیں، ہماری پنجابی مائیں، بیٹا آ جائے تو کوئی اتنی دوپٹے کی پرواہ نہیں کرتی، ہلا لینا چاہیے ان کو، لیکن بیٹا ہے اگر کو تو آگے سے چھڑکیاں ہے ڈا تو مولوی ہوں تیرے اگے دوپٹہ لواں، ایسے چولی چ لیٹتا رہے ہیں، اسی سینے سے تو نے 2 سال غذا لی، اب تیرے سامنے دوپٹہ لوں۔ لیکن امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری اماں سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا اس حال میں پردہ کر گئیں، حسن نے بڑا بیٹا ہونے کے باوجود کبھی سر پاک کا بال نہیں دیکھا۔ نہیں حضرت، لیکن اب دین نبی دا وانگ یتیماں در در تکے کھاوے، تکے تکے۔ کوئی اب دین مصطفیٰ کو اپنی شادی پہ نہیں بلاتے ہیں، کوئی نہیں بلاتا اس کو۔ ہم نے تو خسرے بلانے ہوتے، ہم نے تو کنجریاں بلانی ہوتی، دین مصطفیٰ کو کون بلاتا شادی پہ؟ اس کو نکال دیتے حضرت، بلاتا جی کو اس کو شادی پہ بلاتے کوئی نہیں۔ ہماری شادی پہ تو انڈیا کا راج ہے، بارات آئے گی، اوئے عذاب کو دعوت دے رہے ہیں اس کے، بہنوئی
साली खतरनाक तरीन रिश्ता है। लेकिन क्या है, शादी की इब्तिदा इससे होती है कि सालियां अपने बहनोई का रास्ता रोकती हैं। किधर से ली ये तुमने? बताओ मुझे, दीन मोहम्मदी में ये बात है? तीन नबी दा वांग यतीमा दर दर तक के खावे, किथों लियावां उमर बहादुर जड़ा नू सीने लावे। सीखा उत्ते मक्खन पकाना डाडा औखा कम है, बच्चे दे के दीन बचाना सखी हुसैन दा कम है। लेकिन सवाल ये है, हमने क्या किया दीन के लिए? जी हमारा तो काम है कहना, पूरा व्याज रजी करके ना इंडिया दे तरीके थे, हर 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 गलीज हरकत करके बाद में फिर ये कौम है एक और तूफान क्या बर्पा करती है, वोटी कुरान थले डोरनी है। अल्लाह अल्लाह, पूरी शादी में किसी को कुरान नहीं याद आया, पूरी शादी में किसी को कुरान याद नहीं आया, लेकिन वोटी कुरान थले डोरनी नहीं। हजरत मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अमल की तरफ आओ हजरत, 5 वक्त की नमाज पढ़ो, अल्लाह का जिक्र करो, दुरूद पाक पढ़ो हजरत। और मैं आखिरी बात करके हजरत, कि जितने आप भाई बैठे हो, जितनी मेरी माएँ बहनें सुन रही हैं, आपको खुद नहीं पता दीन से दूर होने की वजह से हजरत हम हर रोज अपना कितना नुकसान कर रहे हैं। या हजरत चंद लाख का नुकसान हो, मैंने लोगों के हार्ट फेल होते सुने हैं। अब हजरत बैठे हैं, मैं एक जिस बंदे ने आज फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी थी, ये मैं उसको नुकसान बताने लगा हूं कि कितना बड़ा नुकसान हुआ। जिस बंदे ने आज फजर की सुन्नतें, हदीस पाक का मफहूम है फजर की सुन्नतों का सवाब इस कदर ज्यादा है कि वो सवाब जमीन और आसमान के दरमियान जितना खला है वो सवाब उसको पुर कर देता है। जिसने आज फजर की सुन्नतें नहीं पढ़ी, कितना बड़ा नुकसान हुआ ना। फर्जों की इज्जत अपनी जगह जी। जिसने आज फजर की नमाज के बाद 33 बार सुभान अल्लाह नहीं पढ़ा, पता कितना बड़ा नुकसान हुआ? मैं 33 का नुकसान नहीं, सिर्फ एक का बताने लगा हूं, एक का। मेरे महबूब पाक अलैहिस्सलाम जलवागर, सहाबा हाज़िर खिदमत, इन जगमग जगमग तारों में महताब का आलम क्या होगा? सहाबा हाज़िर खिदमत, उहद शरीफ गुलामी में हाजिर, वो शानों वाला पहाड़ जिसके लिए मेरे महबूब ने फरमाया उहद हमसे मोहब्बत करता है, हम उहद से मोहब्बत करते हैं। जिस जमीन पे हम रह रहे हैं हजरत, सबसे ऊंची चोटी का नाम है माउंट एवरेस्ट, फिर उसके बाद केटू, फिर उसके बाद नांगा पर्वत। अगर बज़ाहिर बुलंदी की बात की जाए तो उहद शरीफ को इतनी बुलंदी नहीं रखता, वैसे तो उसकी बुलंदियों का क्या कहना हजरत। ये हमारी मरी है, इसकी 7000 फीट बुलंदी है, हमारी मरी है। वो जो बाबू सर टॉप है वो 13000 कुछ है हजरत। उहद शरीफ की ऊंचाई इतनी, लेकिन हजरत जी ना माउंट एवरेस्ट जन्नत में जाएगा, ना हजरत जी केटू जन्नत में जाएगा, ना नांगा पर्वत जन्नत में जाएगा, ना 7000 फीट बुलंद चोटी मई जाएगी, ना 13000 फीट बुलंद चोटी बाबू सर टॉप जाएगी। मोहब्बत रसूल इनाम ये देगी, उहद शरीफ जन्नत में जाएगा। सहाबा हाजिर खिदमत, उहद गुलामी में हाजिर, महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे सहाबा, क्या तुम में से कोई इतनी ताकत नहीं रखता कि रोजाना उहद पहाड़ के बराबर अमल कर लिया करे? क्योंकि ऊंचाई कहीं से ज्यादा, कहीं से कम, कहीं से और कम, कहीं से और ज्यादा, इसलिए हजरत उसकी ऊंचाई पे कलाम नहीं किया गया। उसकी लंबाई कितनी है? 4.25 मील। वजन कितना है? अल्लाह और अल्लाह का रसूल बेहतर जानते हैं। फरमाया सहाबा, क्या तुम में से कोई ऐसा नहीं रोजाना उहद पहाड़ के बराबर अमल करे? इतना बड़ा पहाड़। सहाबा ने अर्ज की महबूब बहुत बड़ा पहाड़ है, कौन इसकी ताकत रखता है? फरमाया मेरे सहाबा, तुम में से हर कोई इसकी ताकत रखता है। अर्ज की महबूब कैसे? फरमाया एक बार सुभान अल्लाह कहने का सवाब उहद पहाड़ से
زیادہ ہے. جتنا نہیں فرمایا, کیا کہا؟ زیادہ ہے. کتنا زیادہ ہے اللہ جانے, اللہ کے رسول علیہ السلام جانے. ہو گیا نا نقصان حضرت؟ کسی کو پرواہ ہی نہیں ہے. ہوتا تو ہو, ہاتھ جوڑ کے جو بھائی نہ کرو نقصان, آ جاؤ دین کی طرف حضرت. نقصان حضرت. اور پتہ قرآن کہتا ہے جس نے توجہ نہ کی پھر اس دن اس کے الفاظ کیا ہوں گے؟ قرآن کہتا ہے پھر بندہ کہے گا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی, اوے کاش میں نے کر لیا ہوتا, کاش میں نے اس زندگی کے لیے کچھ. اور اس کی حضرت جی کمال کی بلا تفسیر فرمائی مولانا روم نے حضرت, کمال جی تفسیر. آپ فرماتے ہیں کوئی بادشاہ تھا اپنے شاہی باغیچے میں بیٹھا تھا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی, ساری کابینہ اس کی بیٹھی ہوئی تھی, انواع و اقسام کی نعمتیں پڑی تھی, کھا بھی رہے تھے, گپے بھی لگا رہے تھے. وہ دور نہ بادشاہ کو ایک بابا جاتا دکھائی دیا. بابے کو دیکھ کے بادشاہ اپنی کابینہ کو کہتا ہے تمہیں بابے کا شغل نہ دکھاؤں؟ اب کون تھا جی جو بادشاہ کی ہاں میں ہاں نہ ملاتا؟ سب نے کہا جی علی جا. پیچھے کھڑے سپاہی کو کہا وہ جو بابا جا رہا بلا کے لا. بابا آ گیا. مولانا روم فرماتے جب بابا آیا نا تو بادشاہ نے اپنی جیب سے سرخ رنگ کا رومال نکالا, بابے کو دیکھ کے کہتا ہے بابا مجھ سمیت سب کو دیکھ, جو سب سے زیادہ بے وقوف نظر آتا ہے رومال اس کی گود میں رکھ دے. اب وہ بابا میری طرح بابا نہیں تھا کہ ہم ہی بال سفید کر لیے, وہ بابا کسی بابے کے پاس بیٹھ کے بابا بنا تھا, پورے دنوں کا بابا. اس نے بادشاہ سمیت سب کو دیکھا, رومال اپنی جیب میں ڈالا, واپس چلا گیا. بادشاہ حق کا بکا رہ گیا. اس نے کہا وہ میں نے تو بابے کا شغل لگانا تھا, بابا میرے ہی لگا گیا. بات ختم ہو گئی, چلی نہیں آگے. مولانا روم فرماتے ہیں کچھ دن گزرے, بادشاہ بیمار ہو گیا, اور بیماری بھی ایسی جس کی کسی کو سمجھ ہی نہیں آ سکی ہے کیا. اور بادشاہ دن بدن قریب المرگ حضرت, دوائیاں بند کر دی گئیں. طبیبوں نے کہا جی ہمارا تجربہ کہہ رہا ہے کہ بادشاہ صرف 3 دن زندہ رہے گا, چوتھا نہیں دیکھے گا. دوائیاں بند. اب فیصلہ یہ ہوا دن جو 3 رہ گئے تو پھر اس طرح کرو, ایک دن رعایا کی اور بادشاہ کی ایک آخری ملاقات کروا دو. دن کا تعین کر دیا گیا, اعلان کر دیا گیا, بادشاہ کو ایک پلنگ پہ لٹایا گیا, اس طرح کا راستہ بنایا گیا, ایک ایک بندہ آتا جاتا بادشاہ سے ملتا جاتا اور جاتا جاتا. مولانا روم فرماتے ہیں انہی ملنے والوں میں لال رومال والا بابا بھی آ گیا. اب بادشاہ ایک تو ملاقات, ایک دوسرا تھا بیمار, اس کو نہیں بابا یاد. بابے نے آ کے السلام علیکم کہا, بادشاہ نے وعلیکم السلام کہا. بابا پوچھنے لگا بادشاہ سلامت, بڑا شور ڈال رکھا ہے, کتھے دی تیاری ہے؟ بادشاہ رو پڑا. اس وقت بڑا رونا آتا ہے بندے کو, لیکن کیا فائدہ اب کیا فائدہ, اب تو وقت گزر گیا. پھر بندے کو پڑھا, وہ میری پہلی, وہ میری ٹرالی, وہ میری لینڈ کروزر, میری کوٹھی, میرے مرلے, میرے قلعے, میرے کنال, میرے بینکاں دے پیسے. بڑا رونا آتا ہے بندے کو, لیکن تب فائدہ. اللہ حضرت انہوں نے منع کیا تھا, انہوں نے کہا تھا بندیا رہی ضرور دل نہ لائی, تو مسافر ہے, تو پروڑا ہے, رہی ضرور دل, اسی بھی نہیں منی. انہوں نے منع کیا. انہوں نے کہا بندے زمین پیر کے نیچے ہے, پہلی پیر کے نیچے ہے, اس کو پیر کے نیچے رہنے دینا, کہیں پہلیاں اٹھا کے دل میں نہ لے آنا. تیرا دل اتنی عام چیز نہیں کہ اس میں پہلیاں رہیں, بڑی خاص چیز ہے, میں رہوں گا میرا محبوب رہے گا. اس زمین کو اٹھا کے کہیں دل میں نہ لے آنا. لیکن ہم نے بھی نہیں مانی, اٹھا کے لائے. پھر ہوا کیا, پھر ان پہلیوں نے, پھر ان زمینوں نے, ان قلعوں نے, ان مربوں نے میرا کچھ نہیں رہنے دیا. چاچے سے لڑ پڑا, تائے سے لڑ پڑا, ماموں سے لڑ پڑا, خالو سے لڑ پڑا, بھائی سے لڑ پڑا, بڑے سے لڑ پڑا, چھوٹے سے لڑ پڑا, بہن سے لڑ پڑا. رہ گئے قلعے, رہ گئے. اور ایسے بے وقوف آج تک قلعہ تو دور, اور قلعے میں سے کوئی مٹھی مٹی بھی ساتھ نہیں لے کے گئے. موڑیا موڑیا موڑیا. بندے زمین تیرے پیر کے نیچے ہے, اے پیر کے نیچے رکھنا, دل میں نہ لانا, تو یہ تیرا کچھ نہیں رہنے دے گی. نہیں منی.
नहीं मनी, भैन ना लड़े, भरा ना लड़े। और मेरी समझ से हजरत साहब बाहर हो क्या जाता है। मेरा बचपन, ये सर्दियां गुजरी हैं ना, सर्दियां हजरत साहब मैंने देखा है, मैं भी पंजाबी हूँ। मसलन सवेरे अम्मी ने जाते हैं कहना, ओए पुत्रो अज मैं राती तुहाडे लई मूलियां वाले परौंठे बनावांगी। अल्लाह हज़रत जी मैं बाजार एक भाई हूँ, वैसे तो अल्लाह ने ढेर दे दिए मुझे, मैं ये इर्द गिर्द बता रहा हूँ आपको। फिर मैंने देखा होता क्या है, मसलन बड़ा भाई पहले आ गया, माँ क्या कहती है, वो पुत्रा थके आया मैं, सुट दियां परौंठा। वड्डा की कहता, ओए अम्मी जी की करते हो, वो कलियां की मजा आना है, मेरे छोटे भरा नूं आंदे हो, रल के इकट्ठे खावांगे। इसी तरह ना बचपन में जो छोटा आ गया, मां कहती है, ओए पुत्रा सुट दिया परौंठा। छोटा की कहता, अम्मी जी की गल कर दे, भाइन बगैर ते कबूरकी नहीं लगनी है। मैनू सिर्फ ऐसा दस छोड़ो, वो छोटिया होंदियां जिहदे बगैर परौंठे नहीं खाते जाते, वड्डिया हो के गलमे किवें पड़ लैंदे हो। एक गल मैनू दस छोड़ो कि वड्डा वड्डा नहीं रहता, छोटा छोटा नहीं रहता, वो वड्डा भी वही है, छोटा भी वही है। सिर्फ गलती की हुई, जमीन चुक के वड्डा भी अंदर ले आया, छोटा भी अंदर ले आया, सदा मिली हजरत। इसलिए हजरत बात और बढ़ जाएगी, ये पैर के नीचे है भाइयों, इनू पैर ते थले ही रहने दईओ हजरत, इनू पैर थले ही रहने दईओ, दिल च ओनू रखियो हजरत, दिल च ओदे महबूब नू रखियो हजरत, सोहनी लंघेगी जे। जे जमीन चुक के इत्थे लियांदी, कख नहीं रहन देना, कुछ नहीं रहना। बादशाह रो पड़ा, क्योंकि उसने तो छोड़ के भी बड़ा कुछ जाना था। कहने लगा, बाबा जी बस एक सफर पे जा रहा हूं। बाबे ने कहा, बादशाह अगर तू सफर पे जा रहा है तो आज वो तेरा किधर है प्रोटोकॉल, वो तेरे हाथी, वो तेरे घोड़े, वो तेरा लश्कर किधर है आज? बादशाह और रोया। उसने कहा, बाबा जी आज मैं और सफर पे चल रहा हूं, उस पे ये सामान नहीं जाएगा, उस सफर का सामान और है। बाबा फिर बोला, उसने कहा, बादशाह तू खुद ही कह रहा है कि जा सफर पे रहा हूं, सामान और है, तो ये बता फिर उस सफर का सामान किधर है? बादशाह रो पड़ा। उसने कहा, बाबा जी यही तो गलती हो गई, मैं सारी जिंदगी इसी सफर का सामान इकट्ठा करता रहा, जो सामान उस सफर पे लेके जाना है वो तो मुझसे इकट्ठा ही नहीं हुआ है। बाबे ने वो लाल रुमाल निकाला और बादशाह को दिखा के कहने लगा, बादशाह याद है, ये वही रुमाल है जो तूने मुझे दे के कहा था जो सबसे ज्यादा बेवकूफ नजर आता है, ये रुमाल उसकी गोद में रखो। उस दिन तो रुमाल अपनी जेब में डाल के चला गया, लेकिन ले बादशाह, आज रुमाल तेरी गोद में रख रहा हूं, क्योंकि सबसे बड़ा बेवकूफ तू ही है। जिसको अल्लाह ने वक़्त दिया, जिसको अल्लाह ने मोहलत दी, जिसको अल्लाह ने अकल दी, जिसको अल्लाह ने शाऊर दिया, और वो वही सामान इकट्ठा करता रहा जो इस सफर वाला है, और जो सामान उस सफर पे लेके जाना था इकट्ठा ही नहीं किया। ये मिसाल देने के बाद मौलाना रूम कहते हैं, ओए बंदिया कि तू ही गलती ना कर दे, कि वही सामान इकट्ठा करता रहे जड़ा है सफर वाला है, और वो सामान इकट्ठा ही ना करें जड़ा वो सफर ते लेके जाना। रोज चेक करो जी, कोट ए सफर ते घड़ी जान दोगे नाल, मैं अगर कह भी जाऊं ये घड़ी आपने मेरे साथ भेजनी है, हजरत साहब मैं माफी मांग के कहता हूं, ये जो बाद वाले हैं ये इतने जालिम हैं, मैंने हजरत इनको उंगलियां काट काट के अंगूठियां उतारते देखा है। ये इतने जालिम है बाद वाले। अगर मैं कह भी दूं ना, और भाई मेरी घड़ी मेरे नाल भेजियो कब्र नहीं जाने देंगे, मगर कह भी दूं मेरी अंगूठी ना उतारना, साथ जाएगी ना, कभी नहीं। मेरे सामने कहीं स्पेशली फीमेल मरने के बाद डेड बॉडी स्वेल हो गई, फूल गई, मैंने इनको उंगलियां काट काट के अंगूठियां उतारते देखा है। कुछ नहीं, बल्कि हजरत इस वक्त जो सबसे सस्ती तरीन चीज है वो मेरे पास मेरी जुराबें हैं, मैंने 200 में खरीदी थी हजरत, ये भी नीचे जानिया ना जाना की ये फजर दियां सुनता, जाना की ये फजर, जाना की ये सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, दुरूद पाक, अहले बैत अतहार दी मोहब्बत, सहाबान अल वफा, सदका, खैरात, खिदमत, सिला रहमियत। अल्लाह आप सबको सलामत रखे भाई। सारे अपना अपना मामला चेक करो, वो कितना है
جو چھوڑ کے جانا ہے، اور وہ کتنا ہے جو میں کسی کی بات نہ کروں، اپنی کر دیتا ہوں، جھوٹ نہ بولا، صحیح تولا، سب کو جو ہوئی ہے جڑا چھڈ کے جانا ہے، جڑا لے کے جانا ہے پلے ہی کھ نہیں۔ الفایا سیں تو لال خریدنے نو، ونج کولیاں دا گلے وچ پا بیٹھو، اوے تینوں بھیجیا سی کستوری خریدنے نو، پھر انگ جوین دا لا بیٹھو۔ میاں ہدایت اللہ اس شاہ نو کی منہ بکھائیں گا جدا سارا ہی سودا کاٹے پا بیٹھو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔